अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व अला आलिहि व अस्हाबिहि अल्लज़ीना औफू अहदा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना औहैना इलैका कमा औहैना इला नूहिन वन्नबिय्यीन मिन बअदी वऔहैना इला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक व याकूब वल अस्बात व ईसा व अय्यूब व यूनुस व हारून व सुलैमान व आतैना दाऊद ज़बूरा वरुसुलन क़द क़ससनाहुम अलैक मिन क़ब्ल वरुसुलन लम नक़्सुसहुम अलैक वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा अन अबी उमामा क़ाल अबू ज़र्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ुल्तु या रसूलल्लाह कम वफ़ाउ इद्दतिल अंबिया क़ाल मिअतु अल्फिन व अर्बअतुन व इश्रून अल्फा अर्रुसुल मिन ज़ालिका सलासमिअतिन व खम्सत अशर जम्मन गफ़ीरा मिश्कातुल मसाबीह सदक़ल्लाहुल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, आज हमारा सिरात मुस्तकीम कोरस का 11वां सबक है। 11वें सबक में भी वही 5 बातें, कुरान करीम की आयत, अहदीस मुबारका, अकीदा, मसला और दुआ। सबसे पहले अहदीस मुबारका और कुरान करीम की जो आयत है इसका तर्जुमा देख लें। फरमाया, ए नबी, हमने आपके पास वही भेजी है जैसे नूह और उनके बाद दीगर अंबिया के पास वही भेजी थी, और हमने इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक, याकूब, औलाद याकूब, ईसा, अयूब, यूनुस, हारून और सुलेमान के पास वही भेजी थी, और हमने दाऊद को ज़बूर दी थी। बहुत से रसूल हैं जिनके हालात हमने आपसे बयान किए हैं, और बहुत से रसूल ऐसे हैं जिनके हालात हमने आपसे बयान नहीं किए, और मूसा से तो अल्लाह ताला ने बराह रास्त कलाम किया। अहदीस मुबारका का तर्जुमा देख लें। हजरत अबू उमामा से रवायत है कि हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज की, या रसूल अल्लाह, अंबिया की पूरी तादाद क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, 1,24,000। इनमें से रसूलों की तादाद 315 है, जो कि एक बहुत बड़ी तादाद है। सबसे पहले कुरान करीम की आयत को देखिए। अल्लाह ताला ने इंसानी हदायत के लिए जहां अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम मबऊस फरमाए, वहां उनके साथ हदायत भी नाज़िल फरमाई। अगर बड़ी किताब हो तो उसको किताब भी कहा जाता है, उसको सहीफा भी कहा जाता है, और अगर छोटी किताब हो तो उसको सहीफा कहा जाता है। रिसाला जैसे हम कहते हैं, एक को हम रिसाला कह देते हैं और दूसरी को किताब कहते हैं, बस इसी तरह समझ लें। हजरत शीश अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ 50 सहीफे आए, अल्लाह ताला की तरफ से 50 सहीफे नाज़िल हुए। हजरत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ 30 सहीफे नाज़िल हुए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ 10, हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ भी तौरात के नाज़िल होने से पहले 10 सहीफे नाज़िल हुए। 4 किताबें आसमान से नाज़िल हुई बड़ी। तौरात ये हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाज़िल हुई। अंजील हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाज़िल हुई। ज़बूर हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाज़िल हुई,
اور قرآن کریم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا۔ یہ تقریباً صحائف کو ملائیں اور کتب کو ملائیں تو 104 بنتے ہیں۔ 100 صحیفے ہیں، 50 حضرت شیش، 30 حضرت دریس، یہ کتنے ہو گئے؟ 80، 10 ابراہیم علیہ السلام، 90 اور 10 موسیٰ علیہ السلام، 100 اور 4 کتابیں، 104۔ یہاں پر ایک بات تو ہم نے یہ سمجھنی ہے ایک اس آیت میں، باقی ساری کتابیں اگرچہ تبدیل ہو چکی ہیں، صحیفے موجود ہیں یا نہیں ہیں، لیکن صحیح معنی میں محفوظ قرآن کریم ہے۔ ہم ایمان سب پر لاتے ہیں کہ سب کتابیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئیں، یہ اللہ کی طرف سے نازل شدہ کتابیں ہیں، اس بات پر ہم ایمان لاتے ہیں اور سچی کتابیں ہیں۔ لیکن عمل کے طور پر ہم قرآن حکیم کے اوپر عمل کریں گے، اس کی وجہ دو ہیں۔ پہلی وجہ کہ قرآن حکیم اس کے آنے کے بعد باقی تمام کتابوں پر عمل کرنا منسوخ ہو گیا، یہ ایک اصول بھی تھا۔ نمبر 2، پہلی کتابیں ان میں تبدیلی آ چکی ہے۔ اور اگر ایک تیسری وجہ اللہ نے ذہن میں ڈال دی، وہ دیکھ لیں، پہلے انبیاء علیہ السلام میں سے کسی ایک نبی کا یہ دعویٰ نہیں کہ میں پوری کائنات کے ہر انسان کے لیے نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ تو جب ایک نبی یہ دعویٰ ہی نہیں فرماتے کہ میں پوری کائنات کے لیے نبی بنا کر بھیجا گیا، تو پھر ان کی کتاب کو ہم پڑھیں، کل بروز حشر وہ فرمائیں کہ بھئی مجھے تو آپ کی طرف نبی بنا کر نہیں بھیجا گیا تھا، تو پھر ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ لاجواب ہوں گے نا۔ تو اس لیے بھی تو یہ 3 وجہ اپنے ذہن میں رکھ لیں۔ پہلی کتابیں منسوخ ہو چکی ہیں قرآن حکیم کے آنے کے بعد، پہلی کتابوں میں تبدیلی ہو چکی ہے، اور کسی نبی کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ یہ دعویٰ بھی موجود نہیں کہ میں کائنات کے ہر انسان کے لیے نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ تو یہاں تسلی دی گئی کہ اے محبوب، یہ قرآن کریم جو ہم آپ پر نازل فرما رہے ہیں، یہ صرف آپ پر نہیں، اس طرح کی وحی اور پیغام اور ہدایات کا سلسلہ پہلے انبیاء کے ساتھ بھی تھا۔ یہاں ایک اور بات سمجھیں، اللہ تعالیٰ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ ہم نے بعض نبیوں کے قصے آپ سے بیان کیے ہیں اور بعض کے نہیں کیے، بعض رسولوں کے قصے بیان فرمائے ہیں اور بعض کے نہیں فرمائے۔ 25 کے قریب قرآن کریم میں تقریباً 25 انبیاء علیہ السلام کے نام موجود ہیں۔ اب جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے نہیں فرمایا، حافظ عزیر صاحب آپ کا جو سوال تھا اس کا جواب یہاں بھی موجود ہے۔ علم غیب اور خبر غیب میں فرق سمجھ آ رہا ہے نا؟ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا فرمایا ہے کہ بہت سے رسول ایسے ہیں جن کے حالات ہم نے آپ سے بیان کیے ہیں، اور بہت سے ایسے ہیں جن کے حالات ہم نے آپ سے بیان نہیں کیے۔ ایک یہاں نقطہ اور سمجھ لیں، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں کامیابی کی دلیل یہ نہیں ہے کہ بندے کا نام دنیا میں موجود رہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے حکمت کے تحت کسی کا نام ظاہر ہی نہ کریں۔ بہت سارے اولیاء بھی ایسے گزرے ہیں جن کو لوگ جانتے بھی نہیں، اور کسی کو اللہ تعالیٰ ظاہر فرما دیتے ہیں۔ اب دیکھیں 1,24,000 کم و بیش انبیاء علیہ السلام ہیں، لیکن سب کا ذکر تو نہیں ہے۔
किसी नबी के साथ एक उम्मती है, किसी के साथ दो हैं, किसी के साथ एक भी नहीं। तो ये क्या है कि अल्लाह ताला अपने निज़ाम को चलाते हैं, जिसको चाहें मशहूर फरमा दें, उसका नाम दुनिया में बाकी रखें, और जिसका चाहें दुनिया में बज़ाहिर नाम बाकी ना रखें। इससे ये फ़र्क नहीं पड़ता कि ये इंसान अल्लाह के यहाँ मकबूल है क्योंकि बड़ा मशहूर है, ये मकबूल नहीं क्योंकि मशहूर नहीं है। खैर, ये मौका तफसीर का नहीं है, तो इसलिए फिर मुख्तसर चीज़ें हैं, इनको मैं अर्ज़ किए देता हूँ। बाज़ अहादीस मुबारका से ये पता चलता है कि अंबिया अलैहिस्सलाम की तादाद 1,44,000 है। तो इसका सबसे बेहतर तरीका यह है कि हम यूं कह लें कि अंबिया अलैहिस्सलाम की अगर जिक्र करें इस अहदीस के मुताबिक 1,24,000, तो साथ में ये लफ्ज़ इस्तेमाल फरमा लें कम बेश। इसकी वजह कि हतमी तौर पर तो हम बयान नहीं कर सकते कितनी तादाद है, तो बेहतर ये है कि कम बेश कहकर हम उन अफराद को जो 1,24,000 से इजाफी हों वो भी शामिल कर लेंगे, और अगर 1,44,000 हमारे ज़हन में हो और उससे कम हो तो वो कम हो जाएंगे। यानी ऐसे बंदे को हम शुमार ही नहीं कर सकेंगे दरमियान में जो नबी नहीं, और ऐसे बंदे का इजाफा नहीं कर सकते जो नबी नहीं, और ना कम कर सकते हैं ना इजाफा कर सकते हैं। जिस नबी की तरफ बकायदा नई शरीयत आए, नया कानून आए, नई हदायत आए सारी मुकम्मल तौर पर, उसको रसूल कहते हैं। और जिसको पहले नबी की शरीयत दे दी जाए कि इसी को अपनी कौम में लेकर चलो, उसको नबी कहते हैं। बात समझ आई? फर्क रसूल और नबी में फर्क है। पहले नबियों की शरीयत, एक नबी गुजरे, उनकी शरीयत जो थी वो अगले नबी को दे दी गई तो वो नबी रहेंगे। और अगर नई शरीयत, नया कानून, नया तौर तरीका दे दिया गया तो उनको रसूल कहते हैं। तो रसूलों की तादाद 315 है। आगे इबारत देखिए। नंबर 1, जिन रवायात में अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की तादाद का जिक्र है, इन रवायात पर कलाम है। कलाम का माना, इसमें ऐसी अहदीस हैं कि बाज ने इस पर कलाम किया है कि भाई ये बात पक्की नहीं है, आप आसानी से ये समझते हैं। नंबर 2, ये रवायात अखबार अहाद हैं। अगर इन्हें सही भी मान लिया जाए तो ज्यादा से ज्यादा ये जन का फायदा देंगी, जबकि एतकाद के बाब में कतईयत की जरूरत है। अहाद का माना, एक ही बंदे ने यह खबर दी है, ये इतनी मजबूत दलील नहीं, इतनी मजबूत बात नहीं है कि जिसमें हम कहें कि ये अकीदे की बात है, बहुत मजबूत है कि अंबिया की तादाद इतनी बताना बहुत ज़रूरी है। तो रवायात के एतबार किया जाता है। अच्छा जी, आगे नंबर 3 पे देखना, ये आगे हमने जिक्र कर दिया है। उसके नीचे अकीदे की जो बात आ रही है, नबूवत के मुतल्लिक़ा अकायद। नबी के लिए 4 चीजों का जानना जरूरी है। नंबर 1, नबी ऐसे इंसान को कहेंगे जो इंसान कामिल हो। औरत भी इंसान है लेकिन औरत इंसान नाकस है। नबी ऐसे इंसान को कहेंगे जो सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि इंसान कामिल हो। पहली बात ये। नंबर 2, अल्लाह ताला की तरफ से मबऊस हो, भेजा गया हो। नंबर 3, मासूम अनिल खता हो। नंबर 4, उनकी इत्तिबा और पैरवी करना फर्ज हो। 4 बातें। इंसान की तारीफ समझ आ गई, सिर्फ इंसान नहीं बल्कि कामल तरीन इंसान। मबऊस का माना, अल्लाह ने उनको चुना है अपने बंदू में से, और अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है, अल्लाह ने उनकी तरफ वही भेजी। नंबर 3, हर किस्म के गुनाह से अल्लाह ताला उनको बचाते हैं। हर किस्म के गुनाह से अल्लाह ताला उनको बचाते हैं। नंबर 4, इत्तिबा पैरवी, ये निकला है तिब उनसे, यानी एक
جو گائے کا یا کسی جانور کا چھوٹا بچہ ہے نا، طبیعتن اس کو کہتے ہیں، مطلب وہ یہ دیکھتا ہے کہ میری ماں کدھر جا رہی ہے، یہ نہیں پوچھتا کہ ماں کیوں جا رہی ہے۔ امتی کا کام ہے کہ نبی کی اس طرح پیروی کرے، یہ نہ پوچھے کہ آپ نے یہ کیوں فرمایا، یہ دیکھے کہ آپ نے کیا فرمایا ہے، میں وہ کروں۔ آگے ذکر کرتے ہیں، کوئی شخص یہ صفات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کسی اور انسان میں مانے اور بظاہر اس کے لیے نبی کا لفظ استعمال نہ کرے، یعنی اللہ نبی کے علاوہ کسی اور کی طرف یہ دعویٰ کر دے کہ اللہ نے ان کو مبعوث فرمایا ہے، وہ معصوم عن الخطا ہے، اس کی پیروی کرنا لازم اور فرض ہے، یہ ساری باتیں مانے لیکن لفظ نبی استعمال نہ کرے، تو ہم کیا کہیں گے؟ یہ کفر ہے۔ اللہ نے کوئی بھی نبی عورتوں میں نہیں بھیجے۔ بڑی وجوہات میں سے ایک وجہ آپ یہ سمجھ لیں، نبی کی شان یہ ہے کہ وہ اپنی قوم میں سب سے زیادہ علم والے بھی ہوتے ہیں، سب سے زیادہ خوبصورت بھی ہوتے ہیں۔ اگر عورت نبی بنتی اور خوبصورت ہوتی تو ظاہر ہے خوبصورت پھر ہونا تھا، تو لوگوں نے یہ اعتراض کرنا تھا کہ فلاں عورت کا کلمہ اس لیے پڑھا گیا کہ وہ بڑی خوبصورت تھی۔ اور عورت کے لیے یہ بہت مشکل ہے اور ناممکن ہے کہ وہ باہر مردوں کو جا کر تبلیغ کرے، بازاروں میں گھومے، تانے برداشت کرے، یہ بہت مشکل ہے۔ اس لیے یہ بوجھ اللہ نے مردوں کے اوپر ڈال دیا۔ آگے ہے جی صداقت نبوت۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے نبی اور رسول آئے سارے برحق اور سچے ہیں۔ یہاں یہ بات سمجھیں، باقی تمام نبیوں کی دنیا سے جانے کے باوجود بھی نبوت باقی ہے، وہ نبی برحق ہیں، لیکن شریعت صرف اور صرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح معنی میں باقی ہے۔ دوام نبوت۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام وفات کے بعد بھی اپنی مبارک قبروں میں اسی طرح حقیقتاً نبی اور رسول ہیں جس طرح وفات سے پہلے ظاہری حیات مبارکہ میں نبی اور رسول تھے۔ البتہ اب باقی تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت منسوخ ہو چکی ہے اور قیامت تک کے لیے نجات کا مدار حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر ہے۔ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی نیند کی حالت میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھیں تو سوتی ہیں مگر دل نہیں سوتا، اس لیے ان مبارک ہستیوں کا خواب بھی وحی کے حکم میں ہے۔ اور نبی کے باوجود نیند کے باوجود انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا وضو باقی رہتا ہے۔ اس پر احادیث مبارکہ موجود ہیں، تو یہاں تفصیل کا وقت نہیں ہوتا، کورس چونکہ مختصر ہے، تو آپ اس بات کو ذرا ذہن میں رکھیں، یہ ہمارے عقائد ہیں کہ نبی کی نیند یہ ان کے وضو کو نہیں توڑتی، کیونکہ ان کا دل نہیں سوتا، ان کی آنکھیں سوتی ہیں۔ نمبر 4، مسئلہ موضوع پر مسح کے احکام۔ موزہ چمڑے کی جرابوں کو کہتے ہیں، اس پر مسح کے لیے آنے والے 3-4 باتیں ذرا سمجھیں۔ نمبر 1، شرائط۔ موزہ اس وقت پہننا چاہیے جب بندہ باوضو ہو، طہارت کی حالت میں پہننا یعنی بندہ باوضو ہو۔ نمبر 2، موزہ اتنا اونچا ہو کہ جو ہمارے ٹخنے ہیں وہ چھپے ہوئے ہوں، ٹخنے ظاہر نہ ہوں، یعنی انگلیوں سے شروع ہو کر پاؤں کی یہ ٹخنوں کے اوپر تک ہو۔ اور موزہ ایسا ہو کہ جو پاؤں کی چھوٹی 3 انگلیاں ہیں ان کے برابر یا اس سے زیادہ پھٹا ہوا بھی نہ ہو۔ یہ موزے کی شرائط ہیں۔ پاکی کی حالت میں پہنا جائے، ٹخنوں سے اوپر ہو اور 3 انگلیوں سے کم پھٹا ہو تو خیر ہے، زیادہ اور اس کے برابر پھٹا ہوا
ये भी ठीक नहीं। अगर जुराबें ऐसी हों जो सिफात में मोजे की तरह हों तो वो भी मोजे के हुक्म में होंगी और इन पर मसा करना भी दुरुस्त होगा। वो सिफात क्या है वो जरा देखें। अगर जुराब में ये सिफात हो, मोजे में तो होती है, पिंडली पर बगैर बांधे। अब देखें जुराब के अंदर ना रबड़ होती है, जो हम उसको ऊपर खींच के पिंडली की तरफ ले जाते हैं तो वो खड़ी होती है, तो वो किस बुनियाद पर होती है? उसके अंदर रबड़ होती है। अगर वो रबड़ ना हो, ना ही उसकी अपनी तंगी और चुस्ती हो, बल्कि अपने मोटापन होने की वजह से खड़ी रहे, एक शर्त ये उसमें पाई जाएगी। नंबर 2, इनमें पानी ना छने, यानी अगर हम पानी ऊपर से गिराएं तो पांव तक पानी ना पहुंचे तो ठीक है। नंबर 3, इसमें कम से कम 3 मील यानी 4.5 किलोमीटर से के लगभग मुसाफत बना चले और जूता पहने बगैर, यानी सिर्फ मोजा पहन के चले तो इतना चलना उसके अंदर मुमकिन हो। अगर जुराब ऐसी हो तो ठीक है, अगर जुराब ऐसी हो तो ठीक है। तो जिस तरह फिर मौजू पर मसा करना जायज है, इस तरह ऐसी जुराबों पर भी मसा करना जायज है। लेकिन आज के दौर में जो सूती जुराबें वगैरह होती हैं तो इनके ऊपर मसा करना जायज नहीं। मौजू पर मसा करने का तरीका। फर्ज मिकदार। फर्ज मिकदार का क्या माना होता है कि इतना काम करना फर्ज है, इतना मसा करना फर्ज है। मसे की फर्ज मिकदार यह है कि हाथ की 3 उंगलियों की मिकदार मोजे के ऊपर मसा किया जाए। मतलब हाथ की 3 उंगलियां फुल गीली कर लें पानी से और तीनों उंगलियां मोजे के ऊपर लगा दें, तो हम समझेंगे कि ये फर्ज अदा हो गया है। लेकिन मुस्तहब मिकदार क्या है? पूरे हाथ की उंगलियों को, 5 की 5 उंगलियां, हाथ पूरा ये पानी में इसको भिगो लिया जाए। फिर पाँव की दोनों हाथ जो हैं, ये पाँव की जो उंगलियां हैं वहां से हाथ को, पूरे हाथ को नीचे पाँव के मोजे के ऊपर पाँव की उंगलियों की तरफ लगाएं और फिर ऊपर को उनको खींचें, टखनों तक ले आए अपने हाथ को पूरा नीचे बिछाकर फिर उसको आस्ता आस्ता ऊपर ले आए, जहां तक हमारे टखने हैं ऊपर की तरफ से, यानी पाँव के नीचे नहीं, पाँव के ऊपर। तो ये बिल्कुल मसा ठीक है। बाज लोग पूरी उंगलियों के बजाय सिर्फ उंगलियों के पोरों से मसा कर लेते हैं। इस तरीके से मसा तो हो जाता है, लेकिन ये तरीका सुन्नत के खिलाफ है। मसा ये कैसे खत्म हो जाता है? अगर एक मोजा उतार दें या कम से कम एक पाँव की एड़ी बाहर निकाली तो मसा टूट गया। अब ये निकाल के पाँव धोने पड़ेंगे। मसा के लिए 2 किस्म के अफराद हैं, या तो बंदा घर में होगा, अपने शहर में होगा, या बंदा मुसाफिर होगा। अगर बंदा मुकीम है तो उसके लिए 24 घंटे ये जायज है। मसलन आसान तरीके से अर्ज कर देता हूं। अभी जोहर का टाइम हो रहा है, एक बंदे ने वुजू किया था 12 बजे, 1 बजे उसने मोजे पहन लिए और उसका वुजू था, 3 बजे उसका वुजू टूटा। मोजे उसने पहने 1 बजे, लेकिन उसका वुजू कब टूटा? 3 बजे। और 3 बजे उसने वुजू किया। अब इस 3 बजे से उसका मसा स्टार्ट हो जाएगा। अगले दिन 3 बजे उसके मौजू का मसे की जो मुद्दत थी वो मुकम्मल हो गई। अब ऐसे शख्स के लिए लाजम है कि मोजे उतार के अपने पाँव को धोए। अगर इस दौरान उसने कोई पाँव निकाल लिया या एक एड़ी से नीचे कर लिया, इसके टखने से नीचे कर लिया, मोजे को खोल दिया, तो फिर भी मसा खत्म हो जाएगा, दोबारा उसको करना पड़ेगा। और मुसाफिर के लिए 72 घंटे हैं, वो भी इसी तरह करेगा। नीचे एक अहम मसला लिखा है, देखें। आज के दौर में बाज लोग ऐसे हैं जो सूती जुराबों पर मसा करते हैं या ओनी जुराबों पर मसा करते हैं। तो हमारे यहाँ ये बिल्कुल जायज नहीं, क्योंकि वुजू नहीं होता। तो जब वुजू नहीं होगा तो नमाज कैसे होगी? अगर ऐसा इमाम हो जो जुराबों पर, जो सूती और ओनी जुराबें हों, जिसमें मस्से वाली, इसकी मोजे वाली कोई शराइत पाई नहीं जाती, जो मोजे की हमने शराइत जिक्र की हैं,
تو پھر ایسے بندے کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، کیونکہ اس کی اپنی نماز نہیں ہوگی۔ نقصان پہنچنے کے وقت دعا، انا للہ و انا الیہ راجعون، کوئی بھی نقصان پہنچے تو یہ عمل پڑھ لینا چاہیے، لیکن کسی کی وفات پر اونچی پڑھ لیں اور عام حالات میں آستہ پڑھ لیں۔ عوام چونکہ انا للہ و انا الیہ راجعون کے بارے میں یہی ذہن رکھتی ہے کہ یہ صرف فوت شدہ کے بندے کے لیے پڑھا جاتا ہے، اس لیے کسی کو پریشان کرنے کے بجائے آپ آستہ آواز سے پڑھ لیں تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ سبق نمبر 12، 12ویں سبق میں بھی وہی 5 باتیں ہیں۔ سب سے پہلے صداقت قرآن، کل ان اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، سورۃ بنی اسرائیل آیت نمبر 88۔ آپ فرما دیں کہ اگر تمام انسان جنات اس جیسا قرآن لانے پر جمع ہو جائیں تو بھی اس جیسا قرآن نہیں لا سکتے، چاہے وہ اس کے لیے ایک دوسرے کے مددگار بن جائیں۔ یہاں پر آپ نے 3 باتیں سمجھنی ہیں۔ پہلی بات، قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، تو اعتراض یہ کیا گیا کہ یہ نعوذ باللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ یہ اپنی طرف سے سب کچھ بناتے ہیں، تو اس پر اللہ تعالیٰ نے چیلنج فرمایا تھا کہ اگر یہ قرآن کریم کسی انسان کی ایجاد ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام نہیں، تو تم بھی عرب ہو، تم بھی اس جیسا قرآن لے آؤ جتنا اس وقت نازل ہو چکا تھا، کہ لاؤ اس جیسا تم بھی لے آؤ، اور جتنے مسلمانوں کے علاوہ جتنے مخالف لوگ ہو، انسانوں میں سے جنوں میں سے، سب جمع ہو جاؤ اور تمہیں چیلنج ہے کہ اس جیسا قرآن لائے آؤ۔ اب وہ نہ لا سکے۔ پھر قرآن کریم نے ایک جگہ چیلنج کیا کہ 10 صورتیں اس جیسی لے آؤ، وہ بھی نہ لا سکے۔ پھر چیلنج کیا کہ ایک صورت لے آؤ، آج تک کوئی بھی نہ لا سکا۔ ایک دلیل تو یہ ہے کہ یہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ تو یہ آیت کا شان نزول کیا ہے کہ کفار نے اعتراض کیا تھا، ایک بات۔ جواب میں دوسری بات یہ عرض کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چیلنج ایک نہیں، چیلنج قرآن کریم میں 3 فرمائے ہیں۔ پہلا چیلنج کہ پورے قرآن کریم کے مطابق فرمایا کہ اس جیسا قرآن لے آؤ، سارے جمع ہو جاؤ، نہیں لا سکتے۔ دوسرا چیلنج 10 صورتیں اس جیسی لے آؤ، چھوٹی چھوٹی، نہیں لا سکتے، اس قرآن کریم جیسی ایک صورت لے آؤ، تو وہ بھی نہ لا سکے۔ کیسے پتہ چلے گا؟ عقلی طور پر بھی ایک دلیل لے لیں کہ یہ قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے۔ بعض دفعہ دلیل شرعی ہوتی ہے، بعض دفعہ دلیل عقلی دینی پڑتی ہے۔ بہت آسان ہے۔ استاد محترم متکلم اسلام حضرت اقدس مولانا محمد الیاس گمن صاحب حافظ اللہ تعالی بہت اچھی بات یہاں پر بیان فرماتے ہیں، جس چیز کی طرح کوئی انسان بنا لے کوئی چیز، مثال کے طور پر میں 2-3 مثالیں دوں گا تو آپ کو بات سمجھ آ جائے گی۔ ہم اپنی آنکھوں کے اوپر اینک لگاتے ہیں، اینک انسان نے بنائی ہے، دلیل کہ اس جیسی اینکیں ہر ملک سے ملتی ہیں، کتنی فیکٹریاں ہیں، لیکن یہ آنکھ اللہ نے بنائی ہے، دلیل اس جیسی آنکھ بنانے کی ایک فیکٹری بھی نہیں ہے، دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے، کسی انسان میں یہ جرت ہی نہیں ہے کہ ایسی آنکھ بنا سکے۔ سر کے اوپر پگڑی آئی، سر کے اوپر ٹوپی آئی، یہ انسان نے بنائی ہے، دلیل بڑے ملکوں میں ہے، کپڑا یہ والا ہر ملک سے مل رہا ہے، لیکن اس پگڑی اور ٹوپی کے نیچے جو سر ہے، جو بال ہیں، اس جیسے بال اور اس جیسا سر بنانے سے دنیا کا سر نہیں بنا سکتی۔ تو دلیل پتہ چلا کہ یہ انسان نے نہیں بنایا۔
इसी तरह आप पूरे जिस्म में किसी भी हिस्से का नाम ले लें, हाथों का ले लें, पाँव का ले लें, दिल का ले लें, होंठों का ले लें, जुबान का ले लें, तो ये दलीलें हैं कि भाई ये चीज अल्लाह ने बनाई है। दलील, इस जैसा चीज बनाने वाली दुनिया में कोई एक फैक्ट्री तो बता दो। कुरान करीम अल्लाह की किताब है। दलील, इस जैसी किताब कायनात में किसी और ने क्या बनानी थी, एक सूरत भी नहीं बना सकती। अल्लाह ताला हमें समझ अता फरमाए। नंबर 2, अहादीस मुबारक, अजान और इकामत का मसनून तरीका। अनिल अस्वदी अन बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्नहु काना युसन्निल अज़ाना व युसन्निल इकामा। हजरत असवद बिन यजीद नखई अत्ताबी रहमतुल्लाह अलैह से रवायत है, फरमाते हैं कि हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु अजान और इकामत के कलमात को दो दो मरतबा कहा करते थे। ये बात कहाँ मौजूद है? बहुत आला किताब है, शरह मानिउल आसार लित्तहावी, इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, उसमें ये बात मौजूद है। ये जो हम अजान, इकामत और अजान को डबल कहते हैं, तो उसकी बुनियाद क्या है? ये अहदीस मुबारक है। आसमानी कुतब के मुतल्लिका अकायद, ये हम पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी देख लें एक दफा। जिस जमाने में जिस नबी पर जो किताब अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाई हो वो बरहक और सच्ची थी, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर सबूत, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर अंजील, हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान करीम नाज़िल फरमाया। अलबत्ता बाकी किताबें मनसूख हो चुकी हैं और अब क़यामत तक के लिए कुतुब समाविया में से वाजिबुल इत्तिबा और निजात का मदार सिर्फ कुरान करीम है। सदाकत कुरान, सूरत फातिहा से लेकर वन्नास तक कुरान करीम का एक एक लफ्ज महफूज है। इसमें बेबी एक लफ्ज बल्कि एक हरफ का इनकार करना या इसके बारे में यह मानना कि यह तहरीफ शुदा है, ये अकीदा रखना कुफर है। आकब मजीद मीर साहब, आप अपना माइक ऑफ फरमा लें। जज़ाक। देखिए, अजान और इकामत के मसाइल। नंबर 1, पहले वुजू किया जाए, अगर स्पीकर हो तो ठीक, वरना बुलंद मुकाम पर किबला रुख होकर शहादत की उंगलियों से कानों के सुराहों को बंद करके बुलंद आवाज से अजान की जाए। ये आदाब में से है जी। अगर कोई बंदा अपनी उंगली जो शहादत कान के सुराखों में दाखिल न करे तो गुनाह नहीं है, उसकी वजह इससे आवाज बुलंद होती है, तो मकसद आवाज को बुलंद करना है। नंबर 2, अजान और इकामत कहने में फर्क सामने रखना चाहिए कि अजान ठहर ठहर कर और इकामत जल्दी कही जाती है। अजान आगे आ रही है, फिर बताते हैं। इसी तरह अजान में हर जुमला अलग अलग, जबकि इकामत में दो दो जुमले मिलाकर पढ़े जाते हैं और हर जुमले के आखिरी हरफ को सुकून यानी जज्म के साथ वक्फ किए बगैर पढ़ा जाएगा। अजान के कुल कलमात 15 हैं जो दर्ज झैल हैं, 17 बनते हैं अगर सुबह की अस्सलातु खैरुम मिनन नौम भी शुमार फरमा लें तो। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अब यहाँ देखें, आपने अल्लाहु अकबर का जो रा है इसके ऊपर पेश नहीं देखी, और बाज दफा आप सुनेंगे बाज अहबाब को अजान पढ़ते हुए वो इस रा के ऊपर पेश पढ़ते हैं, तो पेश नहीं है, यहाँ पर जज्म है, इसका ख्याल फरमाएं। लेकिन लड़ाई झगड़े की जरूरत भी नहीं। बाज अफराद इस तरह पढ़ते हैं, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आप देखें रा के ऊपर जज्म पड़ी जाती है, रा के ऊपर पेश नहीं है। अगर कहीं ऐसा हो तो उसका आसान हल ये होता है कि अपने मस्जिद के जो मौलाना साहब हैं, इमाम साहब हैं, उनसे गुजारिश की जाए कि आप हमारी अजान दुरुस्त फरमा दें कि अल्लाह अकबर में रा के ऊपर पेश है या जज्म है या क्या पढ़ना चाहिए, ताकि लड़ाई भी ना हो और मसला भी सबको समझ आ जाए। ये है हमारी अपने भाइयों के साथ खैर खाही। मस्जिद में जब हम खुद मसाइल बताना शुरू करते हैं,
ایک दूसरे को, तो फिर वो हमें बड़ा मानते नहीं होते, फिर लड़ाई होती है। इस तरह इमाम साहब की बेकरामी होती है। तो बेहतर ये है कि कोई भी मसला पेश हो, इमाम साहब से अलग अर्ज कर दिया जाए कि अगर आप किसी वक्त इस मसले पर थोड़ी सी गुफ्तगू फरमा दें तो हमारी इस्लाह हो जाए। ये नहीं कहना कि फलां गलत पढ़ता है चलो उसकी इस्लाह हो जाए, बल्कि ये कहना हमारी इस्लाह हो जाए। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। यहाँ ये बात याद रखें, जब हम कलमा तय्यबा पढ़ते हैं तो वहां पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, दाल के ऊपर दो पेशे हैं और यहाँ दाल के ऊपर दो जबरें हैं। इसकी वजह कोई सरफ नाहव और ग्रामर है। बस आप ये समझ लें कि अजान में मुहम्मद रसूलुल्लाह है और कलमे में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ा जाएगा। हय्या अलस सलाह और हय्या अलस फलाह दो दफा है, हय्या अलल फलाह दो दफा है, अल्लाहु अकबर दो दफा, और एंड पे ला इलाहा इल्लल्लाह। फजर की अजान में हय्या अलल फलाह के बाद इन कलमात का इजाफा किया जाता है, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज नींद से बेहतर है। इकामत में हय्या अलल फलाह के बाद दो कलमात का इजाफा किया जाता है, कद कामतिस सलाह, कद कामतिस सलाह। अजान कहना सुन्नत मुअक्कदा अल कफाया है। मोहल्ले में अगर एक शख्स अजान कहे तो ये सुन्नत सब की तरफ से अदा हो जाएगी, और अगर बस्ती वाले अजान छोड़ने का फैसला कर लें तो अमीरुल मोमिनीन इनसे जंग कर सकता है। हर बंदा जंग न करे, बल्कि वक़्त का इस्लामी हुक्मरान जंग करेगा। नंबर 6, अजान 5 फर्ज नमाजों और जुम्मा के लिए मसनून है। इसके अलावा किसी नमाज के लिए अजान कहना जायज नहीं। ये ज़हन में रखें, यहाँ क्या कहा गया है, मसनून है और किसी नमाज के लिए। ये नहीं कहा कि अजान उसके अलावा होनी नहीं है। अजान तो उसके अलावा भी कही जाती है ना, जैसे बच्चे की पैदाइश पर। अजान और इकामत के दुरुस्त होने की शराइत ये है, अजान और इकामत कहने वाला मुसलमान हो, मर्द हो, औरत ना हो। औरत की अजान और इकामत मकरूह तहरीमी है। अगर किसी औरत ने अजान की तो उसको दोबारा कहना लाजिम होगा। हाँ, इकामत कह दी तो उसका यादा जरूरी नहीं, क्योंकि इकामत ये मुस्तहब अमल है। अजान और इकामत कहने वाला आकल है, उसका आकल होना जरूरी है। मजनू, दीवाना, नासमझ बच्चा ये ठीक नहीं। हाँ, अगर कोई ऐसा बच्चा हो जो समझ बूझ रखता हो, अगरचे कुछ नाबालिग भी हो, तो उसके लिए ठीक है, वो कह सकता है। अजान और इकामत कहने वाले का जनाबत से पाक होना लाजम है। जनाबत की हालत में अजान और इकामत कहना मकरूह तहरीमी है। अलबत्ता ऐसी सूरत में अजान का इयादा करना मुस्तहब है और इकामत का इयादा नहीं होगा। ये आप हैरान ना हो, बाद दफा ऐसा होता है कि बंदा कह देता है, अजान भी कह ली, इकामत भी कह ली, लेकिन फिर याद आ गया, ओहो मेरे ऊपर तो गुस्ल वाजिब था। ये नहीं कि कोई मुसलमान जानबूझकर ऐसा कर रहा है, बाज दफा बंदे के जहन में नहीं होता। बंदा उठा है, उसको याद था पहले, बाद में किसी काम में मसरूफ हो गया। नमाज की आदत थी, नमाज का टाइम हुआ, फौरन जल्दी गया, वुजू किया, अजान पढ़ ली, काम सुनते हैं पढ़ ली, इकामत की कह दी, फिर याद आया ना भाई मेरे साथ तो ये मसला पेश आ गया था। अब अजान कहना मुस्तहब है, यानी कह लेंगे तो ठीक है, नहीं कहेंगे तो चल जाएगा। अजान और इकामत के अल्फाज का अरबी में होना और वही अल्फाज होना जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल हैं, अपनी तरफ से इजाफा नहीं करने चाहिए, शुरू में ना आखिर में। जिन नमाज के लिए अजान कहनी हो उस नमाज का वक़्त होना भी जरूरी है। अब देखें, नमाज अजान का जवाब किस हालत में नहीं देना। हम नमाज पढ़ रहे हैं, अजान हो रही है तो जवाब नहीं देंगे।
खुतबा के दौरान अजान दूसरी मस्जिद में हो रही है तो जवाब नहीं देंगे। दीनी असबाक के दौरान जवाब नहीं देंगे। खाने पीने के दौरान जवाब नहीं देंगे। पेशाब पखाना के दौरान जवाब नहीं देंगे। गुस्ल के दौरान अजान हो रही है तो जवाब नहीं देंगे। औरत हालत हैज और हालत नफास में जवाब नहीं देगी। और जिमा के दौरान यानी बंदा अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी कर रहा था, अचानक अजान की आवाज आई तो अब इस वक्त की जवाब नहीं देगा। अजान के बाद की दुआ, अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति ताम्मति वस्सलातिल क़ाइमा आति मुहम्मदनिल वसीलता वल फ़ज़ीला वबअथहु मक़ामम महमूदन अल्लज़ी वअदता। इतने अल्फाज सही बुखारी में मौजूद हैं और दूसरी एक किताब है बहकी शरीफ, उसमें ये अल्फाज इजाफा हैं, इन्नका ला तुख़लिफ़ुल मिआद। अलबत्ता ये जो लोग इजाफा करते हैं, आप टेलीविजन पे और इस तरह रेडियो पर अजान चलती थी और ये अल्फाज इजाफी पढ़ते थे, वर्ज़ुक़ना शफ़ाअतहु यौमल क़ियामा, तो ये किसी भी सही हदीस से साबित अल्फाज नहीं। सही अहदीस से, और वो भी दो अहदीस को जमा करने से ये पूरी दुआ बन रही है, अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति ताम्मति वस्सलातिल क़ाइमा आति मुहम्मदनिल वसीलता वल फ़ज़ीला वबअसहु मक़ामम महमूदन अल्लज़ी वअदता इन्नका अल्हम्दुलिल्लाह इन्नका ला तुख़लिफ़ुल मिआद। सबक नंबर 13, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 13वें सबक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इनामात इलाहिया की बारिश। सूरतुल कौसर को पहले पढ़ते हैं तर्जुमा, फिर इसकी थोड़ी सी तशरीह। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अबतर। तर्जुमा, बेशक हमने आपको कौसर अता की है, लिहाजा अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए, बिलाशुबा आपका दुश्मन ही बेनामो निशान होगा। यहाँ पर एक बात समझें, एक लफ्ज इस आयत के एंड पे आया है अबतर। अरबी में अबतर कहते हैं जिसके पीछे उसकी नौरीना औलाद ना हो, कोई बेटा जिंदा ना हो। हमारे यहाँ भी बाज जहालत की वजह से ये बातें मशहूर हैं कि जिसकी औलाद ना हो कहते हैं इसका नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। अरब में भी यही मशहूर था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे जब वफात पा गए तो मुशरिकीन ने ये प्रोपोगंडा किया कि देखें थोड़े दिनों की बात है, इनका तो कोई नाम लेने वाला नहीं होगा। तो अल्लाह ताला ने उसका जवाब दिया, इन्ना आतैना कल कौसर, हमने आपको अता की है कौसर। कौसर का माना एक हौज़े कौसर भी है और एक इसका माना खैर कसीर भी है, बहुत सारी खैरें आपको अता फरमाई हैं। फसल्लि लिरब्बिका वनहर, आप पर इनामात फरमाए हैं तो आप मेरे महबूब ये कीजिए कि अपने रब के नाम की नमाज भी पढ़ते रहें और कुर्बानी भी करते रहें। इन्न शानियका हुवल अबतर, ये जो आपका दुश्मन है ना, यही बेनामो निशान है। आपका जो दुश्मन है, आज देखें अबू जहल अबू लहब का नाम इज्जत के साथ लेने वाला कोई नहीं है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक अजान की सूरत में ही आप देख लें, पूरी दुनिया में 24 घंटे कहीं ना कहीं अजान हो रही होती है, एक लम्हा भी अजान से खाली नहीं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम तो एक लम्हा के लिए भी ऐसा नहीं आता कि कोई ना ले, लिया जा रहा है। दूसरी बात यहाँ ये समझें कि औलाद दो किस्म की होती है, एक औलाद होती है नस्बी और एक औलाद होती है रूहानी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया, अन नबिय्यु औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम।
کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویاں ہماری مائیں ہیں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے روحانی باپ ہوئے، والد ہوئے، تو روحانی والد کی ہم روحانی اولاد ہیں۔ ایمان اصل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اور ان کے ایمان کی برکت سے ہم نے کلمہ پڑھا تو ہمارا ایمان اس ایمان کی نسل ہوا۔ تو آج 1400 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا، اور قیامت کی صبح تک بھی جب تک دنیا قائم ہے، اس دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانی اولاد بھی زندہ رہے گی، اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام چمکتا اور دمکتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ اس چیز کے محتاج نہیں ہے کہ وہ نسبی اولاد ہو تو پھر کسی کے نام کو زندہ فرمائیں۔ آگے یہاں بڑی عجیب بات ایک علماء فرماتے ہیں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے کثیر نعمتیں، کثیر انعامات فرمائے ہیں، تو حکم کیا ہے کہ آپ شکریہ کے طور پر نماز بھی پڑھیں، قربانی بھی کریں۔ تو جب اللہ ہمیں نعمتوں سے نوازے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کا بہت خیال کریں۔ نمبر 2، فجر، ظہر، عصر کا مستحب وقت۔ فجر کا مستحب وقت، ان رافع بن حدیج، اب حضرت کی یہ خوبی ہے کہ دیکھیں اس کتاب میں زبر زیر ہر چیز لگی ہے عبارات میں، تو بہت آسان ہوتا ہے پھر سمجھانا بھی۔ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اسفروا بالفجر فإنه اعظم للأجر۔ سنن ترمذی کی یہ روایت ہے، حضرت رافع بن حدیج رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، نماز فجر کو خوب روشنی میں پڑھا کرو کیونکہ اس کا اجر بہت زیادہ ہے۔ تقریباً آدھا گھنٹہ سورج نکلنے سے پہلے پڑھنی چاہیے، یہ مستحب ہے۔ اگر کوئی اس سے پہلے پڑھے، 50 منٹ پہلے پڑھ لے، 1 گھنٹہ پہلے پڑھ لے وقت کے داخل ہونے کے بعد، تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن مستحب اور افضل اور بہتر یہ ہے کہ انسان اتنی روشنی کرے، وہ تقریباً آدھا گھنٹہ پہلے پڑھیں تو خوب روشنی ہوتی ہے، یعنی سورج نکلنے سے آدھا گھنٹہ پہلے۔ ظہر کا مستحب وقت گرمیوں میں، ان ابی سعید رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابردوا بالظہر فإنه شدت الحر من فیہ جہنم، بخاری شریف کی روایت۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز ظہر کو ٹھنڈا کر کے پڑھا کرو، کیوں؟ گرمی کی شدت جہنم کے جوش مارنے کی وجہ سے ہے۔ تو اس سے بھی پتہ چلا کہ گرمیوں میں ظہر کی نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھنا چاہیے، جیسے ہمارے ہاں 2 بجے کے بعد پڑھتے ہیں عام طور پر۔ ظہر کا مستحب وقت سردیوں میں، ان انس بن مالک رضی اللہ تعالی قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان الحر ابردوا بالصلاة واذا کان البرد اجلا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گرمی کے موسم میں نماز ٹھنڈے وقت میں پڑھتے تھے اور سردی کے موسم میں جلدی ادا فرماتے تھے۔ تو یہ ظہر کی جو نماز ہے اس کو عام طور پر آپ دیکھتے ہیں سردیوں میں 1 بجے، 1:30 بجے تک، 1:15 بجے ہمارے ہاں پڑھ لیتے ہیں، تو یہ جلدی ہو گئی۔ اور گرمیوں میں 2 بجے سے 2:30 بجے، 2:45 بجے تک بھی لے جاتے ہیں ٹائم احباب، تو یہ گرمیوں میں ٹھنڈے وقت میں ہو گئی۔ یہ مستحب اوقات ہیں جی۔ عصر کا مستحب وقت، ان علی بن شیبان رضی اللہ تعالی عنہ قال قدمنا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینۃ فکان یؤخر العصر ما دامت الشمس بیضاء نقیۃ۔ سنن ابی داؤد کے اندر یہ روایت موجود ہے۔ حضرت علی بن شیبان رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ منورہ میں آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز عصر کو سورج کے صاف اور چمکدار ہونے تک مؤخر کیا کرتے تھے، یعنی
اس کی شعائیں ایسی ہو جائیں کہ جن کو برداشت کرنا بہت آسان ہو سکے. اگر سورج کی طرف انسان دیکھے تو مشکل نہ ہو. تو مغرب سے 1 گھنٹہ پہلے ادا کریں تو زیادہ بہتر ہے. اس کو بالکل آخر میں لے جانا یہ مناسب نہیں. اس سے خطرہ ہوتا ہے کہ کہیں کوئی ایسا کام سامنے آ جائے جس کی وجہ سے نماز اثر ضائع نہ ہو جائے. عقیدہ. عظمت انبیاء کرام و علوم نبوت، 2 چیزوں کا یہاں پر ذکر کیا گیا ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے علوم کی عظمت. کیوں؟ ایک نبی کو دوسرے نبی پر جو فضیلت ہے تو بوجہ علم کے ہے، بوجہ عمل نہیں ہے، بوجہ علم کے ہے. کائنات کی تمام مخلوقات میں سب سے اعلیٰ مرتبہ اور مقام حضرات انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام میں سے بعض سے افضل ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کرام سے اعلیٰ اور افضل ہیں اور تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے سردار ہیں. یہاں پر لوگ ایک دھوکہ دیتے ہیں. سورۃ بقرہ کا آخری رکوع جو ہے اس میں لفظ لا نفرق بین احد من الرسل کہ ہم ان رسولوں میں تفریق نہیں کرتے، تو یہ آیت پڑھیں گے. حالانکہ اگر تیسرے پارے کی پہلی آیت پڑھیں تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، ہم نے بعض رسولوں کو بعض پر فضیلت دی ہے. تو وہ جو ہے کہ ہم فرق نہیں کرتے، تو اس کا معنی یہ ہے کہ نبی ہونے میں سب برابر ہیں، فضیلت میں سب برابر نہیں. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام بھی نبی ہیں اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی نبی ہیں. تو نبوت میں تو سب برابر ہیں لیکن درجات میں سب برابر نہیں ہیں. یہ نہیں ہم ایک نبی کو مان لیں اور دوسرے کا انکار کر دیں، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی مانیں اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا انکار کر دیں، ایسا نہیں ہے. عظمت نبوت کے جو علوم ہیں اس کے بارے میں، ہر نبی اپنے زمانے میں شریعت مطہرہ کا سب سے بڑا عالم ہوتا ہے اور ہر نبی کو لوازم نبوت کے علوم سارے کے سارے عطا ہوتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اولین اور آخرین کے نبی ہیں، اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اولین اور آخرین کے اور تمام مخلوقات سے زیادہ علوم عطا کیے گئے ہیں. یہاں کیا لفظ آ رہا ہے؟ عطا کیے گئے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ پہلے نہیں تھے. تو جو پہلے چیز بندے کے پاس موجود نہ ہو وہ علم غیب نہیں رہتی، اس کو خبر غیب کہتے ہیں. اس کے ساتھ اپنے عقائد کا بھی خیال کیا جائے، اسی لیے اس کو عقائد میں ذکر کیا گیا ہے کہ علوم نبوت جس طرح ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب اولین اور آخرین میں افضل اور اعلیٰ ہیں، اکمل ہیں، اجمل ہیں، اسی طرح ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اولین اور آخرین کے اور تمام مخلوقات سے زیادہ علوم عطا کیے گئے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرورت اور ان کے شان کے لائق تھے. یہ تو کوئی بھی نہیں جانتا کتنا علم ہے اور کتنا نہیں. یہ تو ایک بندہ دوسرے بندے کے بارے میں بھی نہیں جانتا کہ اس کے پاس کتنا علم ہے. اب یہاں کلاس میں علماء موجود ہیں تو ہم میں سے کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ فلاں کے پاس علم زیادہ ہے. ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ آپ کے جتنا علم دیا ہے اس میں برکتیں عطا فرمائے. خوش ہونا چاہیے، اور مجھے بہت خوشی ہوئی کہ اس سے مجھے حوصلہ ملے گا کہ علماء کرام ہماری کلاس میں موجود ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی مزید برکتیں ہمیں عطا فرمائے. یہاں میں بات عرض کرتا ہوں کہ یاد رکھنی چاہیے ہم کو، اگر کسی کلاس میں یا کسی کام میں کسی علاقے میں ہم کام کر رہے ہیں اور دوسرے مولانا صاحب بھی کام کر رہے ہیں تو اس پر خوش ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ میں کام اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں. اور اگر مجھے پریشانی ہو جائے اچھا یہ صاحب ادھر کیوں آ گئے، تو اس کا معنی یہ ہے کہ میں کام اللہ کی رضا کے لیے نہیں، میں اپنی آنا کے لیے کر رہا ہوں، جس کا مجھے دنیا میں بھی کوئی فائدہ نہیں، آخرت میں بھی کوئی فائدہ نہیں. کیوں؟ دنیا میں جو عزت ملے گی تو وہ جھوٹی عزت ملے گی نا، اندر سے تو جل رہا ہوں، تو یہ کتنا بڑا نقصان ہے. تو اس لیے جتنے کام دین کے کرنے والے ہمارے علماء کرام ہیں ان کی بہت قدر کرنی چاہیے، ان کی عظمت کا بہت خیال کرنا چاہیے، ان کے علوم کا بہت خیال کرنا چاہیے اور ایک دوسرے کا معاون بن کر چلنا چاہیے، اور اس پر جتنی خوشی ہو سکتا ہے اس کو ظاہر کرنا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں علماء کی قدر کی توفیق عطا فرمائے. آگے جی نمازوں کے اوقات کا بیان. فجر کا وقت
नमाज फजर का वक़्त सुबह सादक के तुलू होने से लेकर तुलू शम्स तक होता है। जैसे रमज़ान में कहते हैं ना कि चलें भाई रोज़ा बंद हो गया, तो उसको तुलू शम्स नहीं कहते ना, उसको क्या कहते हैं? सुबह सादक। रात के आखिरी हिस्से में सुबह होने से पहले मशरक की जानब उफ़क़ पर मशरक से मगरब तक एक सफ़ेदी दिखाई देती है, जो कुछ ही देर में ख़त्म हो जाती है। इसे कहते हैं सुबह काज़िब। इसके बाद थोड़ी ही देर के मशरक की जानब आसमान के किनारों पर चौड़ाई में एक सफेदी दिखाई देती है, जो आस्ता आस्ता शमालन और जनूबन फैलती चली जाती है। यानी शमाल और जनूब में फैलती है। चौड़ाई में दिखाई देने वाली ये सफेदी, इसको सुबह सादक कहते हैं। इस वक़्त से फजर का वक़्त शुरू हो जाता है और सूरज का ज़रा सा किनारा नज़र आने तक रहता है। फजर का मुस्तहब वक़्त यह है कि इसे खूब उजाला करके पढ़ा जाए, यानी ऐसे वक़्त में पढ़ा जाए जिसमें खूब रोशनी फैल जाए और सूरज तुलू होने में इतना वक़्त बाकी हो जिसमें 40-50 आयात आसानी से तिलावत की जा सकें, और अगर नमाज का किसी वजह से इयादा करना पड़े तो आसानी से इयादा भी किया जा सके। यानी अगर नमाज पढ़ा रहे थे, बिल्कुल एंड पे ऐसी गलती हो गई जिसकी वजह से नमाज टूट गई, तो दोबारा नमाज पढ़ाना चाहें उसी तरतीब से पूरी सुन्नत के मुताबिक तो पढ़ा सकें, इतना वक़्त कम से कम तो होना चाहिए बाद में। आजकल कैलेंडर मौजूद हैं, तो इन चीज़ों की तरफ लोगों की तवज्जो नहीं है और अज़ान हो जाती है वक़्त पर, इसलिए भी ज़्यादा लोगों की तवज्जो इस तरफ नहीं होती। ज़ोहर का वक़्त, लेकिन इल्म तो होना चाहिए ना बंदे के पास, कभी फँस जाता है किसी इलाके में। नमाज ज़ोहर का वक़्त ज़वाल शम्स के बाद से लेकर उस वक़्त तक रहता है जब हर चीज़ का साया उसके असली साया के अलावा 2 गुना हो जाए। ज़वाल शम्स की पहचान यह है कि जब सूरज मशरक से निकलकर बुलंद होता चला जाता है, तो उसी कदर दूसरी जानब हर चीज़ का साया घटता चला जाता है। ठीक दोपहर को एक वक़्त ऐसा आता है जब साया घटना बंद हो जाता है, ये ज़वाल का वक़्त है। अब देखें, कभी ऐसा होता है कि ज़वाल के ऊपर ज़वाल यानी सूरज दरमियान में आता है, तो बंदे का या किसी भी चीज़ का साया वही होता है जो उसके कदमों के अंदर होता है बस। जितना बंदा खड़ा है, बस कदमों में जो साया उसका अपना मौजूद है, बस वही है, उसके अलावा साया माया नहीं होता। तो अब दोबारा साया कब होगा? जब सूरज ढलना शुरू हो जाए, तो उसकी मुखालिफ सिमत में साया बढ़ना शुरू हो जाता है। तो जो कदमों में पहला छोटा सा साया होता है उसको असली साया कहते हैं, और जो आगे बढ़ जाए एक आप देखते हैं कि पूरे इंसान के कद के बराबर या किसी भी चीज के कद के बराबर साया होता है, फिर वो साया डबल हो जाता है। अब यहाँ बात समझे आगे। दूसरी लाइन में आखिर में जो बिल्कुल हम पढ़ रहे हैं उसमें सेकंड लास्ट लाइन जो है उसमें देख लें। जब तक हर चीज का साया इस असली साया को निकाल कर 2 गुना ना हो जाए, तब तक जोहर का वक़्त बाकी रहता है। मसलन ऐन ज़वाल के वक़्त एक चीज का असली साया 6 इंच था, ये असली साया था। जब तक ये साया 18 इंच ना हो जाए, तब तक जोहर का वक़्त बाकी रहेगा। अच्छा जी, मुस्तहब ये है कि गर्मियों में जोहर की नमाज उस वक़्त पढ़ी जाए जब गर्मी की तेजी खत्म हो जाए, और सर्दियों में अव्वल वक़्त में पढ़ना मुस्तहब है। असर का वक़्त मज़कूरा बाला तफसील के मुताबिक जब ज़ोहर का वक़्त ख़त्म हो जाए, यानी हर चीज़ का साया असली साया को निकाल कर दुगना हो जाए, तो उस वक़्त से लेकर गुरूब आफ्ताब तक असर का वक़्त बाकी रहता है। असर का मुस्तहब वक़्त यह है कि इसको भी देर से पढ़ा जाए, अलबत्ता इतनी देर ना हो कि सूरज ज़र्द होने लगे। मगरब का वक़्त नमाज मगरब का वक़्त गुरूब आफ्ताब से लेकर मगरब की तरफ आसमान के किनारे पर सुर्खी के बाकी रहने तक है। मुस्तहब यह है कि सूरज के गुरूब होते ही अजान के फौरन बाद मगरब की नमाज अदा कर ली जाए। नमाज मगरब की अदायगी में इतनी तखीर करना कि सितारे खूब रोशन हो जाएं, ये मकरूह है। हो जाएगी लेकिन सवाब में कमी आती है। इशा का वक़्त जब मगरब की तरफ से आसमान से सुर्खी खत्म हो जाए, तो उस वक़्त से इशा की नमाज का वक़्त शुरू हो जाता है और सुबह सादक तक रहता है। मुस्तहब यह है कि इशा की नमाज एक तिहाई रात ताख़ीर करके पढ़ी जाए, आधी रात तक तख़ीर करना जायज़ है।
البتہ آدھی رات کے بعد تک تاخیر کرنا مکروہ ہے۔ نوٹ: اوقات کے لیے مستند کیلنڈر سے مدد لی جا سکتی ہے۔ یہاں یہ بات تھوڑی سی سمجھ لیں کہ ہمارے ہاں عموماً عشاء کی نماز کا ٹائم ہوتے ہی پڑھ لی جاتی ہے، تو یہ غلط نہیں ہے، یہ اول وقت میں پڑھ دی گئی ہے، یہ بھی ٹھیک ہے۔ اتنی تاخیر کریں جس کو مستحب درجہ حاصل ہو جائے، یعنی 2 گھنٹے 1.5 گھنٹہ، تو پھر پڑھنے والے کہاں سے لائیں گے؟ اس لیے عام طور پر اذان ہوتی ہے، اذان کے 20-25 منٹ کے بعد نماز پڑھ لی جاتی ہے۔ ممنوع اوقات وہ اوقات ہوتے ہیں جن میں فرض یا نفل کوئی نماز پڑھنا بھی صحیح نہیں، یہ 3 اوقات ہیں۔ سورج اس وقت نکل رہا ہے، اس وقت عین زوال کے وقت اور غروب آفتاب کے وقت۔ سورج نکل رہا ہے تو 15 سے 20 منٹ تک، عین زوال کے وقت 3 سے 5 منٹ تک نماز نہیں ہوگی، اور غروب آفتاب میں بھی وہی 15 منٹ تقریباً۔ لیکن یہاں ایک بات یاد رکھیں، ایک بندہ فجر کی نماز پڑھ رہا تھا اور سورج نکل آیا دوران نماز، اس کی نماز نہیں ہوئی، اس کو دوبارہ نماز پڑھنی ہوگی۔ اور اگر یہ عصر کی نماز پڑھ رہا تھا اور سورج غروب ہو گیا پر نماز پڑھتے تو یہ نماز صحیح ہوگی۔ اس کی وجہ یہ سمجھ لیں کہ جو فجر کی نماز پڑھ رہا تھا تو وہ کامل وقت میں پڑھ رہا تھا، اب ایک دم ممنوع وقت شروع ہو گیا، اور جو عصر کی نماز پڑھ رہا تھا تو وہ ایسے وقت میں پڑھ رہا تھا جو ناقص وقت تھا، تو ایک عمل شروع ہی ناقص وقت میں کیا تھا، اس لیے اس کا ہونا لازمی ہے، وہ ہو جائے گا، اس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے۔ مکروہ اوقات وہ اوقات جن میں نفل نماز نہیں پڑھ سکتے، البتہ قضاء نماز، فرض نماز، سجدہ تلاوت، نماز جنازہ وغیرہ پڑھنا سب درست ہے۔ اور مکروہ اوقات 2 ہیں۔ نمبر 1، فجر کے وقت جو شروع ہوتا ہے اس سے لے کر سورج نکلنے تک، اس میں صرف 2 فجر کی سنتیں اور فرض پڑھیں گے، نفل نماز کوئی نہیں پڑھ سکتے۔ ہاں، ان اوقات میں کوئی قضاء نماز پڑھنا چاہے یا سجدہ تلاوت کرنا چاہے یا کوئی ایسے وقت میں نماز جنازہ پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے۔ ہاں، اس بات کا خیال کریں، اگر ہم نماز فجر کے ساتھ قضاء نماز پڑھنا چاہیں پھر مسجد میں نہ پڑھیں، یہاں تو مسجد کے کسی ایسے کونے میں پڑھیں جہاں آپ کو کوئی نہیں دیکھ رہا۔ کیوں؟ اگر آپ پڑھ رہے ہیں 2 رکعتیں تو سنتیں پڑھیں، اس کے بعد آپ نے شروع کر دی قضاء نماز، تو عام طور پر لوگوں کو مسئلے کا علم نہیں ہوتا، تو پھر لوگ دیکھتے ہیں اور اعتراضات بنتے ہیں۔ تو اعتراض سے بچنے کے لیے ایسے وقت میں قضاء نماز پڑھنا چاہیں تو گھر میں پڑھ لیں، اور سنتیں مسجد میں یا گھر میں پڑھ کر مسجد میں چلے جائیے۔ اور عصر کے بعد غروب آفتاب تک بھی عصر کی نماز جس نے پڑھ لی، اس کے لیے عصر کی نماز کے بعد سے لے کر سورج کے غروب ہونے تک نفل نماز پڑھنا مکروہ ہے۔ ہاں، قضاء نماز، تلاوت کا جو سجدہ تلاوت ہے وہ، اور نماز جنازہ یہ پڑھنا جائز ہے۔ نمبر 5، آج کا ہمارا کھانا کھاتے وقت جو دعا پڑھی جاتی ہے اس کا ذکر ہے، اور دوران کھانے سے پہلے اگر بھول جائیں تو درمیان میں بسم اللہ الرحمن الرحیم اور بسم اللہ وعلی برکت اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں دعائیں پڑھ سکتے ہیں۔ اگر دعا پڑھنا بھول جائیں تو درمیان میں یاد آ جائے، اگرچہ آخری نوالہ لگاتے ہوئے یاد آ جائے تو بسم اللہ اولہ وآخرہ پڑھنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اس کے اثر اپنے کرم سے دکھاتے ہیں اور انسان کو اس کا بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی دین اسلام کے احکامات پر عمل پیرا ہو کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الکریم۔